Welcome to English Easy. In this video, we will learn how to translate into Urdu in examination. तो viewers, इस वीडियो में हम बात करेंगे फर्स्ट ईयर में आने वाले 15 मार्क्स से एक क्वेश्चन ट्रांसलेट इनटू उर्दू की। आमतौर पे स्टूडेंट्स ट्रांसलेशन को याद करने की कोशिश करते हैं, लेकिन पूरी बुक याद करना बहुत मुश्किल काम होता है। इसकी बजाय आपको चाहिए कि आप तरीका सीखें, आप टेक्निक सीखिए कि ट्रांसलेशन किस तरह से की जा सकती है। और इस क्वेश्चन का मतलब ये नहीं होता कि बस आप क्वेश्चन देखें और एक ही दफ़ा में उसकी करेक्ट ट्रांसलेशन आप लिख दें या लिख सकते हैं या लिख देंगे, ऐसा नहीं है। बल्कि आपको चाहिए कि आप कम से कम 2 ड्राफ्ट तो ज़रूर बनाएं, 2 बार तो ज़रूर कोशिश करें, वरना आमतौर पे आपको 3 बार उस ट्रांसलेशन पे गौर करना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए। इसको एक बार की ट्रांसलेट नहीं किया जा सकता, बल्कि आप एक सेंटेंस को मज़ीद छोटे छोटे ग्रुप्स में तकसीम कीजिए। पहले उनका लफ्ज़ी तर्जुमा कीजिए और दूसरे मरहले फिर हम देखेंगे फिर हमने क्या करना है। तो हम पहले मरहले में इसका लफ्ज़ी तर्जुमा करने की कोशिश करते हैं। छोटे छोटे ग्रुप बनाइए। मिसाल के तौर पे देखिए, इट इज़ हेयर बाय मेड नोन टू द इनहेबिटेंट्स ऑफ द प्लेस इन जनरल टू ऑल पर्सन्स इन द मार्केट। इस तरह से छोटे छोटे ग्रुप बनाइए और उनकी ट्रांसलेशन कीजिए। तो आइए हम पहले इस लॉन्ग सेंटेंस को छोटे छोटे ग्रुप्स ऑफ वर्ड्स में तकसीम करते हैं और फिर उनका लफ्ज़ी तर्जुमा करने की कोशिश करते हैं, यानी ट्रांसलेशन करने की पहली स्टेज। व्यूअर, फर्स्ट ईयर की बुक के एक चैप्टर से ये सिर्फ एक लॉन्ग सेंटेंस है, ये पूरा एक ही सेंटेंस है। तो देखिए, मैंने जिस तरह से आपसे कहा था कि मैंने इस लॉन्ग सेंटेंस को स्मॉलर ग्रुप्स ऑफ वर्ड्स में डिवाइड किया और ग्रुप वाइज इनकी ट्रांसलेशन कर ली जो मुझे उस वक्त समझ आई। इट इज़ हेयर बाय, इस जरिए से मेड नोन बताया जाता है, मुतला किया जाता है या इतला दी जाती है, टू द इनहेबिटेंट्स ऑफ द प्लेस, इस जगह के रहने वालों को, इस जगह के रहने वाले लोगों को, एंड और इन जनरल, आम तौर पे, टू ऑल पर्सन्स इन द मार्केट, बाजार में मौजूद तमाम लोगों को इतला दी जाती है। दैट के अ ब्लैक लेदर पॉकेट बुक, एक स्याह रंग का चमड़े का पॉकेट बुक, बड़ा बटवा जिसके अंदर पैसे भी और डॉक्यूमेंट्स भी आ सकते हैं। पॉकेट बुक, पर्स भी होता है, छोटा बटवा भी हो सकता है और हैंड बैग भी हो सकता है। कंटेनिंग, जिसमें है 500 शिलिंग, करेंसी का नाम है, एंड सम बिजनेस पेपर्स, और कुछ कारोबारी कागजात उसमें मौजूद हैं। वॉज लॉस्ट, गुम हो गया। ऑन द रोड, सड़क पर। बिटवीन 9 and 10 इन द मॉर्निंग, 9 और 10 बजे के दरमियान, सुबह के वक्त। तो स्टूडेंट्स, ये आप समझिए कि ये आपका पहला ड्राफ्ट तैयार हो गया, क्योंकि एग्ज़ाम के दौरान आपको क्वेश्चन पेपर के ऊपर कुछ लिखने की इजाज़त नहीं होती। तो आपने पेपर के दौरान इस तरह से नहीं लिखना, बल्कि आपने यही पहला ड्राफ्ट अपनी आंसर बुक के आखिरी पेज पर जाकर बना लेना है, ताकि आप आखिर में जब आपका ये ड्राफ्ट फाइनल हो जाए उस वक्त आप उसे क्रॉस कर सकें और उसके ऊपर लिख दीजिए रफ। ये पहला ड्राफ्ट है आपका। अब इस पहले ड्राफ्ट की मदद से हमें इंफॉर्मेशन हासिल हो गई कि इस सेंटेंस में किस किस चीज़ का, किस किस बात का जिक्र किया गया है। तो अब हम सेकंड ड्राफ्ट बनाएंगे और इन सब चंक्स ऑफ वर्ड्स को कुछ तरतीब देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम में जो ट्रांसलेशन आपसे पूछी जाती है उसका मतलब ये होता है कि बामुहावरा तर्जुमा हो, लफ्ज़ी तर्जुमा नहीं चाहिए होता, बामुहावरा तर्जुमा होना चाहिए। तो ये ड्राफ्ट 1 था। अब मैं इनको थोड़ा सा तरतीब दे के और ड्राफ्ट 2 तैयार करूँगा। जी व्यूअर्स, ये पहला ड्राफ्ट था। इस पहले ड्राफ्ट से हासिल होने वाली मालूमात की मदद से ये दूसरा ड्राफ्ट तैयार किया। आइए इसको पढ़कर देखते हैं। ये पहले ड्राफ्ट से कुछ बेहतर होगा। इस ज़रिए से इस जगह रहने वालों को मुतला किया जाता है और आम तौर पर बाज़ार में मौजूद तमाम लोगों को मुतला किया जाता है कि स्याह रंग का एक बड़ा बटवा गुम हो गया है सड़क पर सुबह के वक्त 9 बजे से 10 बजे के दरमियान, जिसमें 500 शिलिंग और कुछ कारोबारी कागजात मौजूद हैं। तो स्टूडेंट्स, ये दूसरा ड्राफ्ट है जिसमें इस पैराग्राफ में दी गई तमाम मालूमात एक जगह इकट्ठी हो गई और हमें पता चल गया कि हमने किस किस चीज़ का जिक्र करना है। अब हम इसका तीसरा और फाइनल ड्राफ्ट बनाएंगे और अपनी भरपूर कोशिश करेंगे कि इस सेंटेंस को ज़्यादा से ज़्यादा बामुहावरा और बेहतरीन तौर पर तरतीब दे सकें। तो आइए अब हम इसका तीसरा और फाइनल ड्राफ्ट बनाते हैं।
جی اسٹوڈنٹس، آئیے اب ہم اس کے تیسرے ڈرافٹ کو دیکھتے ہیں۔ اس ذریعے سے اس علاقے کے مکینوں کو اور بالعموم بازار میں موجود تمام لوگوں کو مطلع کیا جاتا ہے کہ آج صبح 9 اور 10 بجے کے درمیان چمڑے کا ایک سیاہ بٹوا جس میں 500 شلنگ اور کچھ کاروباری کاغذات موجود ہیں سڑک پر گم ہو گیا ہے۔ تو دیکھیے کہ یہ پہلا ڈرافٹ تھا، دوسرا ڈرافٹ اس سے بہتر اور با ترتیب ہوا، اور تیسرا ڈرافٹ اس دوسرے ڈرافٹ سے بھی مزید بہتر ہو چکا ہے۔ ابھی یہ بات نہیں ہے کہ بس یہ فائنل ڈرافٹ ہے آپ کا، اگر آپ اس کو پھر دوبارہ پڑھیں، اس میں آپ کو مزید بہتری کا امکان نظر آئے تو اس کو مزید بہتر کیجئے۔ مثال کے طور پہ ابھی اگر اس کو صبح 9 اور 10 بجے کے درمیان اس کو ہم آخر میں بھی لے جا سکتے ہیں، یعنی پھر یہ اس طرح سے ہو سکتا ہے کہ اس ذریعے سے اس علاقے کے مکینوں کو اور بالعموم بازار میں موجود تمام لوگوں کو مطلع کیا جاتا ہے کہ چمڑے کا ایک سیاہ بٹوا جس میں 500 شلنگ اور کچھ کاروباری کاغذات موجود ہیں آج صبح 9 اور 10 بجے کے درمیان سڑک پر گم ہو گیا ہے۔ تو دیکھیے یہ اس سے بھی بہتر ہو سکتا ہے۔ بار بار پڑھنے سے آپ کو آپ کی غلطیاں پتہ چلیں گی۔ مثال کے طور پہ دیکھیے آج صبح 9 اور 10 بجے کے درمیان، اس طرح تو آپ اس کو اس وقت تک بار بار پڑھتے رہیے جب تک کہ آپ یہ نہ سمجھ لیں کہ اب میں اس کو مزید بہتر نہیں کر سکتا۔ تو جب آپ اس پوائنٹ پر پہنچ جائیں، یعنی آپ کا فائنل ڈرافٹ جب تیار ہو جائے، اس وقت اس فائنل ڈرافٹ کو آپ سوال حل کرنے کی اصل جگہ پر لے جائیں، وہاں پہ اس کو نوٹ کر دیں، اور جو آپ کا رف پیج ہے جہاں پہ آپ نے یہ ڈرافٹس بنائے تھے اس کو کراس کر دیں اور اس کے اوپر رف لکھ دیجئے۔ آئیے اسٹوڈنٹس ٹرانسلیشن کی ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ 2 سینٹنس ہیں فرام اے مائلڈ اٹیک آف لوکس سے۔ مارگریٹ واز واچنگ دا ہلز، ناؤ دیر واز اے لانگ low cloud advancing, rust color still swelling forward and out as she looked۔ جو پہلا سینٹنس ہے سمپل ہے اور اسمال سینٹنس ہے، تو اس لیے اس کا ترجمہ تو پہلی بار میں ہی درست طور پر کیا جا سکتا ہے کہ مارگریٹ پہاڑیوں کو دیکھ رہی تھی۔ جو دوسرا سینٹنس ہے وہ ذرا لانگر ہے اور کوماز سے اس کے ڈفرینٹ پارٹس کو بھی الگ کیا گیا ہے، تو ہم اس کو انہی گروپس آف ورڈز کی صورت میں الگ الگ پہلے ترجمہ کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم ان سب کو ملا کے اور ایک لانگر سینٹنس بنا لیں گے۔ اب وہاں تھا ایک لمبا اور کم بلند بادل آگے بڑھ رہا، ایڈوانسنگ، جس کا رنگ اب بھی زنگالی تھا، رسٹ کلر اسٹل سویلنگ فارورڈ اینڈ آؤٹ ایز شی لکڈ، درمیان سے اور اطراف میں پھیل رہا تھا جب اس نے دیکھا۔ اسی ٹرانسلیشن کو جب ہم نے دوبارہ پڑھا اور اس کو بہتر بنانے کی جب ہم کوشش کرتے ہیں تو پھر یہ کچھ اس طرح سے ہو گیا۔ اس نے دیکھا تو اب وہاں زنگالی رنگ کا ایک طویل اور کم بلند بادل جو درمیان اور اطراف میں پھیل رہا تھا آگے بڑھ رہا تھا۔ اس پریکٹس کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں اور لیسن کا نیم ہے I have a dream۔ Some of you have come from the areas where your quest for freedom left you battered by the storms of persecution and staggered by the winds of police brutality۔ تو اس کو بھی ہم پہلے چھوٹے چھوٹے گروپس کی صورت میں ٹرانسلیٹ کریں گے، اس کو پھر دوبارہ پڑھیں گے، اس میں امپروومنٹ لائیں گے اور تب ہم اپنا فائنل ڈرافٹ تیار کریں گے۔ تو یہ آپ کے سامنے ایک رف ڈرافٹ بھی موجود ہے اور پھر ایک امپرووڈ ڈرافٹ بھی موجود ہے۔ آپ اسے مزید پڑھ کے بار بار پڑھ کے آپ اسے مزید امپروو کر سکتے ہیں، بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں۔ فرسٹ ڈرافٹ تقریباً انگلش سینٹنس کی ترتیب کے مطابق ہے، جبکہ دوسرا ڈرافٹ ہم نے اردو کے لحاظ سے بہتر طور پر ترتیب دے دیا ہے۔ آپ اس پہ غور کر کے مزید بہتر بھی کر سکتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس 15 نمبر کا سوال ہے، اس 15 نمبر کے سوال کے لیے کم از کم 15 سے 20 منٹ تو آپ کو ضرور خرچ کرنے چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ اس کی ٹرانسلیشن کو آپ بہتر سے بہتر تک لے جا سکیں۔ اسٹوڈنٹس اس طرح سے ہر ڈرافٹ کو غور سے دیکھیے، اسے پڑھیے بار بار، اسے سمجھیے اور اس کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کیجیے۔ اور جب آپ اس پوائنٹ تک پہنچ جائیں کہ اب آپ اس میں کوئی ترمیم نہیں کر سکتے، آپ اسے اس سے بہتر نہیں کر سکتے، تو تب سمجھیے کہ یہ آپ کا فائنل ڈرافٹ ہے، تو پھر اسے جس جگہ آپ سوال حل کر رہے ہیں وہاں لے جا کر لکھ دیجیے۔ امید ہے اسٹوڈنٹس کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور کچھ آپ کو سیکھنے کو ملا ہوگا۔ پلیز سبسکرائب اوور چینل اینڈ لائک اینڈ شیئر اوور ویڈیو۔ تھینک یو ویری مچ۔